बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदा रोहा चैनल के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि अल्लाह आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, जितने भी प्यारे नाम हैं वो सिर्फ अल्लाह और अल्लाह ही के हैं और अल्लाह खुद इरशाद फरमाता है तुम मुझसे मेरे नामों के ज़रिए मांगो। अल्लाह के 99 सिफाती नाम हैं जो अहादीस के ज़रिए हम तक पहुँचे हैं। इसके अलावा और कितने नाम हैं ये अल्लाह ही के इल्म में है, क्योंकि अल्लाह की बेशुमार सिफात हैं जिनका अहाता इंसानी ज़हन नहीं कर सकता। आज हम आपको अल्लाह के 2 प्यारे नामों का एक मुजर्रिद वजीफ़ा बताएंगे जो आप हर हाजत के लिए कर सकते हैं, क्योंकि ये अल्लाह के ऐसे सिफाती नामों का वजीफ़ा है जो कि अल्लाह की अता की वसअतों को अपनी तरफ मुतवज्जो करता है। इसीलिए आपकी जो भी हाजत हो आप उसी वजीफ़े को करें, इंशाअल्लाह आपको मायूसी नहीं होगी। ये वजीफ़ा अल्लाह के किन नामों का है और इसका क्या तरीका है, ये जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि ये वीडियो आखिर तक देखें। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल सैयदा रोहा पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास मौजूद बेल का बटन दबा दें ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम इस्लामिक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। प्यारे दोस्तों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और वही तमाम सिफ़ात का मालिक है। तमाम सिफ़ात अल्लाह ही की हैं और जो सिफ़ात इंसानों और दूसरी मखलूक़ात में हैं वो सब भी अल्लाह ही की दी हुई हैं और तमाम मखलूक मोहताज है। अल्लाह पाक शाह है और बाकी सब फ़कीर हैं। अल्लाह पाक जो चाहता है करता है और तमाम ख़जाने उसी के हैं और तमाम जहान उसी के कब्ज़े में है। इसीलिए इंसान को चाहिए कि अपनी हर हाजत अल्लाह ही से तलब करे, क्योंकि इसके सिवा ना कोई हाजत रवा है ना कोई मुश्किल कुशा है। लिहाजा हर मुश्किल में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह को पुकारना चाहिए। अल्लाह को पुकारने और इससे मांगने के लिए हमें क्या करना चाहिए, कैसे मांगना चाहिए, इसके बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतला दिया है कि अल्लाह से जब भी मांगना हो पहले 2 रकात नमाज सिरातुल हाजात पढ़ो, फिर अल्लाह से दुआ मांगो और दुआ का तरीका भी बतला दिया कि दुआ कैसे मांगी जाए, कौन सी दुआ कबूलियत के ज़्यादा करीब है, कौन सी दुआ है जो कबूल नहीं होती, कौन सी ऐसे काम हैं जो कबूलियत दुआ में मायने साबित होते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दर्स दिया कि अल्लाह को उसके प्यारे प्यारे नामों से पुकारा जाए। इसके बाद आपकी ज़ात अक़दस पर दरूद सलाम पढ़ा जाए और उसके बाद अपनी हाजात को अल्लाह के सामने रखा जाए और उस हाजत के लिए मांगा जाए और आखिर में भी दरूद पाक पढ़ा जाए तो दुआ कबूल हुई है। दोस्तों, आज का हमारा वजीफ़ा अल्लाह के सिफाती नामों का वजीफ़ा है और अल्लाह की सिफ़ात बयान करना है। जब आप इस वजीफ़े के बाद दुआ करेंगे इंशाअल्लाह आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। ये वजीफ़ा आपने इशा की नमाज के बाद करना है। जैसा कि आपको पहले भी बताया गया है कि इस वजीफ़े को आप किसी भी हाजत के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए आपको इस वजीफ़े को पढ़ने का तरीका बताते हैं। ये वजीफ़ा आज़मूदा और मुजर्रिद है। आप इंशाअल्लाह इसके कमालात देखेंगे। वजीफ़े का तरीका ये है, सबसे पहले 3 बार दरूद शरीफ पढ़ा जाए, अगर दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए तो ज़्यादा बेहतर है और इसके बाद अल्लाह के ये 2 इसम या मुजीबू या वहाबू 1000 मरतबा पढ़ने हैं और आखिर में दोबारा दरूद शरीफ 3 मरतबा पढ़ना है और कोशिश करें कि दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए, यानी वो दरूद जो हम नमाज में पढ़ते हैं। ये दरूद फजीलत में सबसे अफजल है, इसीलिए हर वजीफ़े में इसी दरूद को पढ़ा जाए तो अफजल है। आइए एक बार इस दरूद शरीफ को पढ़ें और अल्लाह की रहमतें हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, इस अमल को इस तरीके पर करने के बाद दुआ मांगें।
اس عمل کو پورا کریں یقین کے ساتھ، اللہ پر ایمان رکھا کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اس عمل کی برکت سے جو بھی حاجت ہوگی پوری ہوگی۔ یہ دیکھ کر آپ خود حیران ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت وہابی آپ پر کیسے مہربان ہوگی۔ اس وظیفے سے انشاءاللہ آپ رزق کی تنگی دور ہوگی، بے روزگاری نہیں رہے گی۔ اگر کاروبار ہے تو اس میں ایسی برکت آئے گی، جو بھی پریشانی آپ کو درپیش ہے وہ پریشانی اس عمل اور اس کی دعا کے بعد کی برکت سے دور ہوگی۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ہر دعا سے پہلے آپ نے اللہ کو یا مجیب الدعا کہہ کر پکارنا ہے، اور دل میں بھی اس بات کا مکمل یقین ہو کہ اللہ دعا کو قبول کرنے والا ہے اور وہ ہر مسترب دعا کو قبول کرنے والا ہے۔ اس یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے اور دعا انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی۔ اللہ کی جس صفت سے اس کو پکارا جائے وہ صفت ضرور بندے پر مہربان ہوگی۔ دوستو، آئیے آپ کو اللہ کی صفت یا وہابو کے مزید وظائف بتاتے ہیں جو اکابرین نے بتائے ہیں۔ بعض بزرگوں کا کہنا ہے کہ اگر کوئی شخص نصف شب کے بعد اپنے صحن میں کھڑا ہو کر 300 مرتبہ یا وہابو پڑھے گا، اس کی غربت رفع ہوگی۔ اکابرین کا معمول تھا کہ جب بھی ان کو حاجت پیش آتی تھی وہ آدھی رات کو وضو کرنے کے بعد 3 سجدے کرتے اور پھر ہاتھ اٹھا کر یا وہابو پڑھتے۔ 3 روز کے عمل سے حاجت پوری ہو جاتی تھی۔ آج بھی جو صاحب ایمان اپنے بزرگوں کی تقلید ایمان و یقین کے ساتھ کرے گا تو انشاءاللہ نفع ہی پائے گا۔ کہتے ہیں کہ جو شخص فکر و فاقہ میں مبتلا ہو تو اسے چاہیے کہ چاشت کی نماز کے آخری سجدے میں 40 مرتبہ یا وہابو پڑھے۔ اگر اس عمل کی پابندی کسی نے 40 دن تک کر لی تو اللہ تعالیٰ اس کے فکر و فاقہ کو دور کر دے گا۔ اکابرین نے فرمایا ہے کہ جو شخص صبح کی نماز کے بعد یا وہابو کا 300 مرتبہ ورد کرے گا، اللہ تعالیٰ اس پر رزق کے دروازے کشادہ کر دے گا اور اسے اتنا دے گا کہ اسے سمیٹا نہ جائے گا۔ روایات میں آتا ہے حضرت سلیمان نے ایک مرتبہ مناجات کی اور پروردگار عالم سے پوچھا کہ اے پروردگار، میں کسی وسیلے سے مانگوں کہ ہر دعا قبول ہو، تو جواب ملا اس نام کا وسیلہ اختیار کر، اس کے بعد ذریعہ مانگنے والے کو ہم بے حساب عطا کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان نے دریافت کیا کہ وہ کون سا نام ہے، تو حق باری تعالیٰ نے اپنے نام یا وہابو بتایا۔ جب حضرت سلیمان نے یہ ورد اختیار کیا اور اس کی برکت سے آپ کو جن و انس کی بادشاہت عطا کی گئی۔ اگر چاشت کے نفلوں کے آخری سجدے میں اس نام کو 14 بار پڑھا جائے تو غنا، قبولیت اور ہیبت و بزرگی پیدا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل سیدہ روحا کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی دیے گئے بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔